पुरस्कार मिस्र के बारे में साइंसदानों ने बिलाखिर पता लगा ही लिया है कि एहराम मिस्र किसी खलाई मखलूक ने नहीं बनाए थे। मिस्र में पहले एहराम की तामीर को 4,500 से जायद साल गुजर चुके हैं और मिस्र में 100 से जायद एहराम मौजूद हैं। हर एहराम का एक तामीराती मौजूदा है, जिसमें सबसे बड़ा एहराम जीजा का है, जो फिरौन जोफो या जियोप्स के लिए बनाया गया था। ये एहराम 139 मीटर ऊंचा और इसकी तामीर में पत्थर के 20,300,000 से जायद टुकड़े इस्तेमाल किए गए थे, जिनमें से हर एक का वजन कई टन है। ये यकीन करना आसान नहीं कि उस वक्त तकनीकी आलात के बगैर लोग ऐसी पायदार इमारतें बना सकते थे, लेकिन बहरहाल वो कामयाब हो गए थे। मिस्री एहराम की तामीर सिर्फ भारी पत्थरों का बोझ नहीं थी, बल्कि कदीम मिस्र में मार्कर थे, जिनसे लोग कट के मकाम का तयन करने के लिए लकड़ी या पत्थर पर निशान लगाते थे। इन मार्करों ने ही पत्थर के टुकड़ों की तादाद का हिसाब लगाया ताकि एहराम की जगह पर ले जाया जा सके, और ये भी तयन किया गया कि ज़मीन में कोई ढाल तो नहीं। मिसाल के तौर पर अजीम जोफो एहराम के हर तरफ 52 डिग्री की एक मुकर्ररा ढलवान है। एहराम बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाले हिसाब की दुरुस्तगी से पता चलता है कि ये लोग ज़हीन और हुनरमंद रियाजीदान थे। अगर किसी को एहराम बनाकर अबदी ज़िंदगी मिल गई है तो वो सुकरा में पहले एहराम के डिज़ाइनर एम्फोतिप हैं। एक हुनरमंद मुआमार होने के अलावा फिरौन के दरबार में एक आला ओहदे पर फाइज थे। वो एक पादरी और मुआलिज भी थे। कदीम मिस्रियों ने उन्हें इतनी इज्जत दी कि बाद में उन्हें देवता का दर्जा दे दिया गया था। 1960 के आसपास फिल्म बेनियो ने उनके किरदार को अपने तरीके से दोबारा तख्लीक किया और उन्हें फिल्म दी ममी में विलन के तौर पर पेश किया, जो जेम्स फ्रीजर और रेचल वीज को खौफजदा करता है। एहराम बनाने वालों ने अपने तवाना और मजबूत जिस्म बनाने के लिए वजनी पत्थरों को उठाया, लेकिन ये मर्द मशरूबात और प्रोटीन शेक नहीं पीते थे। एहराम बनाने वाले मजदूरों के देहात में बत्तखों, भेड़ों, खंजीरों और गाय की बाकियात से पता चलता है कि एहराम बनाने वाले गोश्त, रोटी और बियर का भरपूर अंदाज में इस्तेमाल करते थे। इन मुलाजमीन का कब्रिस्तान भी एक ही चीज जाहिर करता है, क्योंकि इस काम के दौरान हादसात भी पेश आए, लेकिन हैरत अंगेज तबई देखभाल की बदौलत बहुत से जख्म मोहलक नहीं थे और लोगों की टूटी हुई हड्डियों का भी इलाज किया गया। कदीम गांव में आसार कदीमा की खुदाई एहराम की हुनरमंद मजदूर करते थे। इससे पता चलता है कि गुलामों को मुबैना तौर पर एहराम बनाने के लिए इस्तेमाल नहीं किया गया था, बल्कि ये कि वो हुनरमंद मजदूर थे जिन्होंने अपने काम से अच्छी कमाई भी की थी। जब एहराम के वर्करों के ग्रुप ने अपने आप को फ्रेंड्स ऑफ जोफो कहा तो ऐसा लगता है कि उन्हें अपने काम के माहौल से कोई मसला नहीं था और ना ही इस्तेहसाल की कोई खबर थी। इन ग्रोहों की जानिब से छोड़े गए पत्थरों पर बनी तस्वीर और लिथोग्राफ से पता चलता है कि इनमें एहराम बनाने वाले दूसरे ग्रुपों के साथ फख्र, यकजहती और सेहतमंद मुकाबले का एहसास था। आपको ये जानकर भी हैरत होगी कि तमाम एहराम पानी के पास बनाए गए थे। आज जीजा के एहराम रेत के टीलों के दरमियान वाक़ई हैं, लेकिन जब वो बनाए गए थे तो उन्हें इस तरह रखा गया था कि उनकी तस्वीर का अक्स दरियाए नील के पानी पर पड़ा, जो उस वक्त करीब ही बहता था। कदीम मिस्रियों ने दरियाए नील में नहरें बनाई थीं, जिसकी वजह से एहराम के मकाम के करीब पत्थर के बड़े बड़े टुकड़े थे। कदीम मिस्र के फिरौनों के लिए बाज़ औकात एक एहराम काफ़ी नहीं होता था। एहराम मुख्तलिफ एहरामों का एक मजमुआ था, बशमूल छोटे एहराम, नेज़ फिरौन के पुजारियों की तरफ से पेश किए जाने वाले रास्ते और मंदिर। हज़ारों लोगों को कई दहाइयों से सिर्फ एक शख्स के लिए कब्रें बनाने पर मजबूर करना वक्त और तवानाई के ज़िया की तरह लगता है, लेकिन ये सिर्फ बादशाह और फिरौन ही नहीं थे जिन्होंने मौत के बाद भी अपनी जिंदगी गुजारी। जीजा के एहराम सैकड़ों दीगर एहरामों के मजमुए में घिरा है, जो कदीम मिस्र के अहम लोगों से ताल्लुक रखते हैं। इसके साथ साथ मजदूरों को ऐसी शाहाना और तकलीफ दे तदफीन की तकरीब पसंद नहीं थी। वो सिर्फ ये उम्मीद करते थे कि वो फिरौन के लिए मुकद्दस कब्रिस्तान के एहराम की तामीर के फौरन बाद अपने दुनियावी इनामात वसूल करेंगे। कदीम मिस्र के फिरौन बाद की जिंदगी का सफर खाली हाथ नहीं करना चाहते थे, लेकिन एहराम के खजाने को दफन करने के लिए कोई महफूज जगह नहीं थी। जैसा कि बाद सूरतों में मकबरों को उस वक्त तक लूटा गया जब तक कि वो तकरीबन ख़त्म न हो गए। जब जदीद दौर के आसार कदीमा के माहिरीन एहराम तक पहुँचे तो अक्सर एहराम के पवेलियन खाली थे। खुशकिस्मती से कदीम मिस्र के कुछ लूट मार करने वालों ने जायदाद और ख़जाने की एक फहरिस्त और तफसील लिखी जो उन्होंने चोरी की थी। माहिरीन आसार कदीमा को मिस्र के एहरामों में कोई कुल्हाड़ी, सांप के गड्ढे या यहाँ तक के आम जाल नहीं मिले। मकबरों की चोरी के खिलाफ तमाम एहतियाती तदाबीर, जैसे एहरामों के दाखिली दरवाज़ों के सामने बड़े पत्थर रखना, जबकि इंडियाना जोन्स एक गहरी सांस लेते हैं, बेकार थे। और जहाँ तक मिस्री एहरामों की बात है तो ऐसी चीज़ों का बहुत ज़्यादा इम्कान नहीं कि रास्ते में इंतबा जैसा कुछ हो, जैसा कि
نو انٹری وغیرہ۔ اہرام مصر اب بھی ماہرین آثار قدیمہ کو پریشان کرتا ہے۔ ابھی بھی اہرام مصر اور اس کے تعمیر کرنے والوں کے بارے میں بہت کچھ ایسا ہے جن کے بارے میں ماہرین آثار قدیمہ نہیں جانتے۔ مثال کے طور پر ان بڑے مقبروں میں خالی جگہ ہیں جن کے بارے میں آثار قدیمہ کے ماہرین اب بھی بحث کر رہے ہیں کہ وہ کس طرح تعمیر کیے گئے تھے اور ان کو بنانے کا مقصد کیا تھا۔ دنیا کے آثار قدیمہ میں شاید ہی کوئی جگہ مصر کے قدیم اہرام سے زیادہ پر اسرار اور پر ہیبت ہو۔ کئی ہزار سال پہلے تعمیر کی گئی یہ عمارات آج تک انسانی ذہن کے لیے معمہ بنی ہوئی ہے اور بہت سے سوالات کے جوابات آج کی جدید سائنس بھی نہیں ڈھونڈ پائی۔ یہ اہرام مصر دارالحکومت قاہرہ کے قریب گیزا کے مقام پر واقع ہیں اور ان میں سے سب سے بڑا مقبرہ قدیم فرعون خوفو سے منسوب ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ اس کی تعمیر میں تقریباً 2.5 لاکھ پتھر کے بلاک استعمال ہوئے جن میں سے ہر ایک سائز میں اتنا بڑا ہے کہ درجنوں لوگ مل کر بھی اسے ہلا نہیں سکتے۔ ان پتھروں کا اوسط وزن 2 سے 20 ٹن کے درمیان ہے اور مزید حیرت کی بات یہ ہے کہ انہیں اس قدر صفائی کے ساتھ موقب شکل میں کاٹا گیا ہے کہ جیسے یہ کام جدید لیزر کے ذریعے کیا گیا ہو۔ خوفو کے مقبرہ کی بلندی سینکڑوں فٹ ہے اور یہ تقریباً 13 ایکڑ کے رقبے پر محیط ہے۔ ابتدا میں اس کی بیرونی سطح کو سفید رنگ کے چونے کے پتھروں سے ڈھانپا گیا تھا جس کی وجہ سے یہ سینکڑوں میل دور سے بھی چمکتا نظر آتا تھا، لیکن ہزاروں سال کی دست برد نے سفیدی پتھر کی تہت کو ختم کر دیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگرچہ اس سوال کا بھی کوئی جواب نہیں مل سکا کہ ہزاروں سال قبل لوگوں نے اتنے بڑے اور بھاری پتھر سینکڑوں فٹ بلندی پر اس قدر مہارت کے ساتھ کیسے نصب کیے، لیکن یہ بات بھی ایک معمہ ہے کہ اگر 10 بڑے پتھر بھی روز نصب کیے گئے تو اس کی تعمیر کے لیے کم از کم 664 سال درکار تھے۔ تو کیا ان اہرام کی تعمیر سینکڑوں سال جاری رہی؟ اور ان اہرام کی تعمیر کا ایک اور حیرت انگیز پہلو ناقابل یقین ریاضیاتی اور فلکیاتی علم کا استعمال ہے۔ جدید دور کے انجینئر بھی یہ دیکھ کر حیران ہیں کہ اس قدر بڑی عمارت کو اس دور میں اتنے کامل ڈیزائن کے مطابق کیسا بنایا گیا۔ سائنسدان اس پر بھی حیران ہیں کہ خوفو کے مقبرے، خافری کے مقبرے اور کچھ چھوٹے مقبروں کو اس طرح تعمیر کیا گیا ہے کہ یہ ہو بہو آسمان پر پائے جانے والے ستاروں کے جھرمٹ اورین جیسے لگتے ہیں۔ ان اہرام کے درمیان فاصلے اور جامد کا وہی تناسب پایا جاتا ہے جو اورین کے ستاروں کے درمیان پایا جاتا ہے۔ جدید ماہرین فلکیات تاحال اس سوال کا جواب ڈھونڈ رہے ہیں کہ آج سے 4 سے 5 ہزار سال پہلے علم فلکیات کی اس قدر پیچیدہ اور درست معلومات کیسے حاصل کی گئیں۔ غرض یہ کہ اہرام مصر کا ہر پہلو ایک سربستہ راز ہے اور شاید ان رازوں سے کبھی بھی پردہ نہ اٹھ سکے۔ کچھ عرصہ پہلے ایک رپورٹ سامنے آئی تھی جس میں لکھا گیا تھا کہ دنیا کے عجائبات میں شامل اہرام مصر کے سب سے بڑے حرم گیزا میں نئی دریافت ہوئی ہے جس سے اس حرم کے بارے میں مزید جاننے کا راستہ کھل گیا ہے۔ صدیوں پرانے اہرام مصر ہمیشہ سے لوگوں اور سائنسدانوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ ہزاروں سال پرانے اہرام مصر کے بارے میں ابھی بھی بہت کچھ معلوم نہیں ہو سکا ہے اور اس کو جاننے کے لیے مسلسل تحقیقی کام ہوتا رہتا ہے۔ گیزا کا عظیم حرم عرصے سے لوگوں کی آنکھوں کے سامنے ہے اور دہائیوں سے ماہرین اس کے اندر کھوج کر رہے ہیں۔ اب مصر کے محکمہ آثار قدیمہ کی جانب سے گیزا کے عظیم حرم میں ایک حیرت انگیز دریافت کا اعلان کیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق حرم کے مرکزی داخلی راستے کے پیچھے چھپی 9 میٹر طویل راہداری کو دریافت کیا گیا ہے۔ مصری حکام نے بتایا کہ اس دریافت سے گیزا کے عظیم حرم کے بارے میں مزید جاننے کا راستہ کھل جائے گا۔ یہ دریافت سکن پیرامڈز نامی سائنسی پروجیکٹ کے دوران ہوئی جس کے لیے 2015 سے جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے حرم کے اندرونی حصوں کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے۔ مصری حکام نے بتایا کہ یہ نامکمل راہداری ممکنہ طور پر مرکزی داخلی راستے پر حرم کے اسٹرکچر کے وزن کا دباؤ کم کرنے کے لیے تعمیر ہوئی یا یہ کسی ایسے چیمبر کی جانب جاتی ہوگی جو اب تک دریافت نہیں ہو سکا۔ خیال رکھے کہ گیزا کا عظیم حرم زمانے قدیم کے 7 عجائبات میں شامل واحد عجوبہ ہے جو اب بھی دنیا میں موجود ہے اور اسے نئے 7 عجائبات عالم کا حصہ بھی بنایا گیا ہے۔ اسے 2560 قبل مسیح میں فرعون خوفو کے عہد میں تعمیر کیا گیا تھا۔